नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तरावीह की नमाज किस तरह पढ़ें? यानी इनका सवाल यह है कि तरावीह की नमाज की कै रकात के यानी एक सलाम से कै रकात पढ़ें। अज़ीज़ दोस्तों, एक जमात के नज़दीक तरावीह की नमाज के बारे में यानी तहज्जुद की यानी क़यामुल लैल की नमाज के बारे में लिखते हैं कि दो दो रकत करके पढ़ना अफजल है। चार चार रकत पढ़ करके भी पढ़ना जायज़ है और यानी चार चार रकत भी पढ़ सकते हैं और एक सलाम से 6 रकत भी पढ़ना जायज़ है और एक सलाम से 8 रकत पढ़ना भी मकरूह नहीं है। वो ये बयान करते हैं। लेकिन अजीज़ दोस्तों, ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके बारे में जब सवाल किया गया कि रात की नमाज किस तरह पढ़ी जाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात की नमाज दो दो रकत है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी दो दो रकत ही साबित है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा के 4 फ़र्ज़ों के सिवा या मगरिब के 3 फ़र्ज़ों के सिवा एक सलाम से 3 या 4 रकत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी नहीं पढ़ी, सिवाय मगरिब के 3 फ़र्ज़ पढ़े हैं या फिर इशा की नमाज के 4 फ़र्ज़ पढ़े हैं। बाकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वितर की नमाज भी एक सलाम से 3 रकत साबित नहीं होती, बल्कि 2 सलाम के साथ यानी एक सलाम 2 रकत पर सलाम फेरने के बाद आप एक वितर को तन्हा पढ़ते थे। यहाँ ये पता चलता है कि ये जो लोगों ने मशहूर कर रखा है कि 4 4 और 6 6 और 8 8 रकत की नियत भी बांधी जा सकती है, एक सलाम से 8 रकत भी पढ़ी जा सकती हैं, तो ये बिल्कुल गलत है और इसका अहदीस से कोई लेना देना नहीं है। अलबत्ता हाँ, फ़िक़्ह के अंदर ये चीज़ें मिलती हैं जिसका इस्लाम से, ईमान से, कुरान से, हदीस से कोई ताल्लुक़ नहीं। फ़िक़्ह के असल में लफ्ज़ी माने हैं दीन की समझ, लेकिन हमने फ़िक़्ह जो मसला ले रखा है वो मसला कुछ और है। वो हमने ये ले रखा कि जो हमारे बुज़ुर्गों ने बतला दिया। अज़ीज़ दोस्तों, ऐसा नहीं है। अगर हमारे बुज़ुर्ग कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ बताएंगे तो हम उसको हरगिज़ तस्लीम नहीं करेंगे, बल्कि हम उस बात को तस्लीम करेंगे जो कुरान और हदीस से साबित हो। इसलिए इस बात से ये भी पता चला कि सिर्फ़ यानी कि रात की जो नमाज है, चाहे आप उसको क़यामुल लैल कह लें, चाहे तो आप उसको तहज्जुद की नमाज कह लें, और चाहे तो उसको आप वितर की नमाज कह लें, और चाहे आप उसका जो चौथा नाम मुहद्दिसीन ने रखा है उसको अगरचे आप उसको तरावीह की नमाज ले लें। अज़ीज़ दोस्तों, 2 से ज़्यादा नहीं पढ़ सकते और जो है वितर को तो तन्हा यानी एक ही रकत पढ़ेंगे। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर एक सुन्नत पर मुकम्मल तरीके से अमल करने वाले हैं, वो भी वितर की नमाज को एक सलाम से नहीं पढ़ते थे, बल्कि 2 वितर पढ़कर सलाम फेर देते और फिर कुछ बातचीत भी कर लेते। यहाँ तक कि रिवायात में आता है कि अपने ग़ुलाम को यानी नाफे को कुछ ना कुछ हुक्म भी देते थे ताकि समझ लें
کہ یہ جو ایک وطر کی نماز، یہ جو ایک رکعت ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تنہا پڑھی ہے اور میں بھی لوگوں کے سامنے اس کو تنہا پڑھ رہا ہوں۔ یعنی کہ عزیز دوستو، 2 سے زیادہ کی نیت نہ باندھیں اور 2 رکعت پڑھیں۔ دوسری بات یہ کہ اگر ہم اس کو مان لیں کہ 8 کی نیت بھی باندھ سکتے ہیں، تو 8 کی نیت باندھنے کا مطلب تو یہ ہو جاتا ہے کہ وطر کی نماز، تراویح کی نماز، تہجد کی نماز بہت ساری ہے، جبکہ احادیث سے 8 رکعت کے سوا کوئی ثابت نہیں۔ البتہ 8 رکعت کے بعد میں 3 وطر ہیں، کل رکعت 11 ہوتی ہیں۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جو تمیم داری رضی اللہ عنہ کو اور کعب رضی اللہ عنہ کو جو حکم دیا تھا، وہ آپ نے 11 رکعت پڑھانے کا حکم دیا تھا۔ لوگ جو کہتے ہیں کہ آپ نے 20 رکعت پڑھانے کا حکم دیا تھا، وہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہوتا۔ 11 کا جو حکم ہے وہ بھی ایک ایسی کتاب کے اندر ہے جو اس امت کے اندر سب سے پہلے لکھی گئی، اور اس کتاب کا نام ہے، غالباً اس کا نام موطا امام مالک ہے، ایک ہی جلد میں ہے۔ کچھ حدیثیں اس کے اندر جمع ہیں، تقریباً اس حدیث کا نمبر جو جس میں 8 رکعت تراویح اور 3 رکعت وتر کی ثابت ہوتی ہے، جو حضرت عبداللہ یعنی کہ جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے تمیم داری اور کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا تھا پڑھانے کا، وہ اس حدیث کے اندر ثابت ہوتی ہے، جس کا نمبر 230 یا 253 ہے۔ عزیز دوستو، نمبر میں تھوڑا فرق ہے، کیونکہ بتایا گیا تھا 253، اور میرے پاس جو کتاب میں نے نکالی ہے اس کے اندر 230 نمبر ہے، اس لیے میں آپ کو دونوں نمبر بتلا رہا ہوں۔ البتہ انہی کے آس پاس میں وہ نمبر آپ کو مل جائے گا، آپ اگر تلاش کریں گے تو۔ اور جو لوگ 20 رکعت کے قائل ہیں، ان کا وہ جھوٹ بھی اس سے پکڑا جائے گا، کیونکہ الحمدللہ اس کا جو ترجمہ کیا ہے وہ کسی بریلوی حضرات میں سے کسی نے کیا ہے، جو 8 کو بالکل تصور میں لاتے ہی نہیں ہیں۔ کچھ لوگوں نے 8 مقرر کر رکھی ہیں، وہ بالکل اپنی جگہ ٹھیک ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 کو مقرر کیا اور 8 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھی۔ اور ہاں، صحابہ کرام نے اگرچہ زیادہ پڑھی ہیں، لیکن عزیز دوستو وہ اس کے اندر شامل نہیں ہوتی۔ یوں تو بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت موطا امام مالک جنہوں نے لکھی ہے، یہ بھی 41 رکعت پڑھا کرتے تھے، لیکن میرے پاس ان کی کوئی ایسی جو ہے بات میرے سامنے سے نہیں گزری جس کو میں آپ کے سامنے بیان کر دوں کہ وہ پڑھتے ہی تھے۔ یہ صرف سنی ہوئی بات ہے، ممکن ہے پڑھتے ہوں، کیونکہ رات میں آپ نماز پڑھ سکتے ہیں چاہے جتنی، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم رات میں نماز پڑھتے رہو جب تک تمہارا دل چاہے، یہاں تک کہ اگر تم کو ڈر ہو جائے